नाज़रीन, आज एड्रिया होटल और कॉन्फ्रेंस सेंटर में लीग ऑफ यूएसए का प्रोग्राम। लीग ऑफ यूएसए अमेरिका में पाकिस्तानियों की एक बहुत बड़ी तंजीम और बहुत ही पुरानी तंजीम, जिसके कारनामे और जिन्होंने बेशुमार ऐसे काम किए हैं जिस पे पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी फख्र महसूस कर सकती है। आज उनका ये प्रोग्राम एड्रिया में इंतहाई खूबसूरत एक प्रोग्राम होने जा रहा है, जहां पे एक नई जिद्दत और एक नई चीज आपको देखने में आएगी। और मैं ये समझता हूं कि लीग ऑफ यूएसए हमेशा पाकिस्तानी कम्युनिटी को अमेरिकन धारे में लेकर चलती है और यही किसी भी तंजीम की खूबी होती है। सलीम अहमद मलिक, एड्रिया होटल से आपके प्रोग्राम लीग ऑफ यूएसए के प्रोग्राम में आपके शाना बशाना, और देखते हैं कि आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम क्या रंग लाता है। नाज़रीन, हमारे साथ लीग ऑफ यूएसए के एक इंतहाई सीनियर और डॉक्टर जमशेद खान का नाम इस कम्युनिटी में जाना पहचाना नाम है। इन्होंने कई दो दहाइयों से ज्यादा पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की खिदमत की, काम किया, और किरदार के हवाले से आप तमाम लोग ये जानते हैं कि डॉक्टर जमशेद ने हमेशा यहाँ पे पाकिस्तान और पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए काम किया। डॉक्टर साहब, ये आज का आपका लीग ऑफ यूएसए का प्रोग्राम और आप चेयरमैन हैं लीग के, तो ये बताइए कि आज ये प्रोग्राम के मकासद क्या हैं? बेसिकली ये हमारा हर 2 साल बाद जब इलेक्शन होता है तो इलेक्शन के बाद ये ओथ टेकिंग सेरेमनी है, एंड उसी सिलसिले में जो है ना ओथ सेरेमनी हो रही है। वी गोना टेक द ओथ, और जो भी पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए के अहदेदार हैं वो ओथ लेंगे इस वक्त। तकरीबन कितने अहदेदार हैं हमारे पास? चेयरमैन, वाइस चेयरमैन के अलावा जो है ना, फिर उसके बाद प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, ग़ालिबन कोई 20-25 लोग जो है ना वो हल्फ लेंगे इंशाल्लाह आज। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। हमारे साथ लीग के सेक्रेटरी वेलफेयर आमिर रजाक साहब, जाना पहचाना नाम, इंतहाई मिलनसार शख्स। आमिर भाई, ये आज लीग का जो प्रोग्राम है, आज रंगारंग प्रोग्राम है, आप क्या कहते हैं कि आज क्या होने वाला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीग के प्रोग्राम हमेशा ही रंगारंग हुआ करते हैं, और आज चूंकि के हमारी ओथ टेकिंग सेरेमनी है, आज जो नई लीग की कैबिनेट है वो ओथ लेगी। तो लीग को मैं पिछले 7 साल से जानता हूँ। लीग तमाम फलाही कामों में भरपूर हिस्सा लेती है। इसमें लोग जो हैं वो कारवान इल्म फाउंडेशन हो या दूसरे मतलब पाकिस्तान में जो बेसहारा लोगों की मदद हो, लीग हमेशा बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लेती है। और हम लोग भी अजमल चौधरी साहब के साथ और पूरी लीग की टीम के साथ जो है वो शाना बशाना उनके काम करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ नदीम वामिक, हमारी कम्युनिटी में अगर फाइनेंशियल अमूर में मैं ये समझता हूँ कि जो चंद ज़हीन लोग हैं उनमें से एक, और आप पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए का हिस्सा हैं। वामिक साहब, आज जो ये प्रोग्राम लीग करवा रही है रंगारंग, जी, आप इसके बारे में रोशनी डालेंगे? ये बेसिकली ओथ टेकिंग सेरेमनी है, और बेसिकली हम लोग हल्फ उठा रहे हैं कि अच्छे काम करेंगे कम्युनिटी के लिए, जो हमारा मंशूर है उसके ऊपर काम करेंगे। बेसिकली दैट्स व्हाट वी आर डूइंग। थैंक यू वेरी मच सर। नाज़रीन, हमारे साथ एक मारूफ बिजनेसमैन जाहिद मसूद साहब, आइए इनसे पूछते हैं कि ये लीग के प्रोग्राम में आज तशरीफ लाए। तो जाहिद साहब, क्या कहेंगे? लीग एक बहुत पुरानी और बड़ी मुतहरक तंजीम है पाकिस्तानी अमेरिकन के हवाले से। जी, बहुत शुक्रिया जनाब। मैं समझता हूं कि लीग ने बहुत अच्छे काम किए हैं। मैं काफ़ी मतलब इनको क्लोजली जो है मॉनिटर करता रहता हूँ, देखता रहता हूँ इनकी एक्टिविटीज़, और उसमें जो ये सर्विस दे रहे हैं और ऐसे लोगों के लिए काम कर रहे हैं, मैं कहता हूँ कि ये बहुत ही बड़ी एक किस्म की इनकी कंट्रीब्यूशन है। और ख़ास तौर पे अपनी कम्युनिटी को ये जो कुछ दे रहे हैं वो इस रियली आई अप्रिशिएट देयर एफर्ट्स अ लॉट। इट्स वेरी गुड। थैंक यू वेरी मच सर। नाज़रीन, हमारे साथ राजा अली इजाज, किसी तारुफ का मोहताज ये नाम नहीं है पाकिस्तानी कम्युनिटी में। आप कौंसल जनरल ऑफ न्यूयॉर्क पाकिस्तान से, आपने यहाँ पे 3 वर्षों में इस कम्युनिटी को एक मिलनसारी का एक ऐसा रास्ता दिखाया। हम ये समझते हैं कि ये कम्युनिटी आप और आपकी बेगम की जो इखलाक है और जो जिस तरह आप पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ खड़े हैं, मैं समझता हूं कि हुकूमत पाकिस्तान की आप सिर्फ ना नुमाइंदगी करते हैं बल्कि पाकिस्तानी कम्युनिटी को भी आप रास्ता दिखाते हैं। राजा साहब, आपको तकरीबन 3 बरस हो गए, यहाँ पे दर्जनों पाकिस्तानी तंजीमें हैं और आप सबों को जानते हैं। आप बताइए कि ये जितनी ऑर्गेनाइजेशन है और आज ये लीग का प्रोग्राम है, उस सेरेमनी,
ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी को कहाँ लेके जा रही है? आई थिंक सर पहली बात तो सर इसको यूं देखना पड़ेगा कि माशाल्लाह ओवर द इयर्स, और ये 3 दहाइयों की बात हो रही है, पाकिस्तानी कम्युनिटी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है सर। न्यूयॉर्क की अपनी मिसाल ले लें, 5 बोरोज हैं, हर बोरो में हमारे हजार लोगों में मतलब एक किस्म की हमारी तादाद है सर। एंड ओवरऑल मेरे ख्याल में गलत ना होगा अगर हम कहें कि लाखों में चली गई है हमारी पॉपुलेशन जो है पाकिस्तानी अमेरिकन की। तो ये जो एक ग्रोथ प्रोसीजर है ऑर्गेनाइजेशंस का, ये बड़ा एक नेचुरल प्रोसीजर है, और मैं ये समझता हूं कि ये अपने अपने बोरोज में रह के ये जो ऑर्गेनाइजेशंस आई हैं, जैसे प्लस है, अब प्लस जो है पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए, ये स्टैटन आइलैंड में है, वन ऑफ द सीनियर ऑर्गेनाइजेशंस, और इनकी बड़ी फिलैंथ्रोपिक बैकग्राउंड है। इसके अलावा यहाँ पे ये पाकिस्तानीज को बड़ा सपोर्ट करते हैं इन ऑल एस्पेक्ट्स। तो उनके ऊपर डिबेट करना तो आई वुड नीड अ लॉट ऑफ टाइम, बट जनरली स्पीकिंग मैं आपके सवाल का ये जवाब दूंगा कि आई थिंक दिस इज अ वेरी नेचुरल प्रोसेस। एक चीज जिसकी शायद थोड़ी सी कमी है, और उस पे मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके थ्रू अगर ये हमारे बहन भाइयों तक पहुंचे कि ये जितनी हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये टॉप लेवल पे अपने टॉप लेवल पे आपस में कोऑर्डिनेट करें। आई थिंक ये हो जाए तो ये सारी कम्युनिटी जो है जो इनको फॉलो करती है, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, वो सारे के सारे एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हो जाएंगे। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू थैंक यू। थैंक यू। नाज़रीन, हमारे साथ इम्तियाज चौधरी साहब लीग के ट्रस्टी हैं। चौधरी साहब, आज ये लीग का फंक्शन जो है, इसके क्या मकासद हैं? ये बेसिकली जो है ना जी, लीग का फंक्शन है, ये इलेक्शन हुए थे, और इस इलेक्शन में जो लीग के डिफरेंट मेंबर्स हैं उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो जो इसमें सक्सेसफुली जो इलेक्ट हुए हैं उनकी आज ओथ सेरेमनी है। सो पाकिस्तान लीग ऑफ अमेरिका जो है ये यूएस में पाकिस्तान अमेरिकन के जो मसाइल हैं उनको हल करती है। इसके अलावा पाकिस्तान में जो नीडी पर्सन्स होते हैं उनको हेल्प करती है। अगर पाकिस्तान में कोई मसलन फ्लड आ जाए कभी, उसके लिए भी करती हैं। पिछले दिनों में जो फ्लड आया था उसके लिए भी लीग ऑफ अमेरिका ने बड़ी हेल्प की है। तो ये हमारी कम्युनिटी के लिए सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिका में, जो पाकिस्तानियों के अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क पाकिस्तान में जो पाकिस्तानियों के मसाइल है उनको हल करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ हमारी कम्युनिटी के एक इंतहाई सीनियर हमारे कम्युनिटी लीडर शेख तालिब हुसैन, आपका ताल्लुक पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए से भी है। शेख साहब, आज ये जो प्रोग्राम हो रहा है लीग का, इसके आप कुछ खदोखाल बताएंगे? अस्सलाम वालेकुम। लीग जो है ये सबसे पुरानी और सबसे बड़ी मेंबरशिप के हिसाब से पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की ऑर्गेनाइजेशन है, और मैंने इसको ज्वाइन किया था बहुत साल पहले डॉक्टर रफीक जान के ज़माने से। और आज ये जो प्रोग्राम हो रहा है इनकी ऑर्गेनाइजेशन के ओथ सेरेमनी का, माशाल्लाह कम्युनिटी के सारे लोग आए हुए हैं, और दिस इज द वन ऑफ द बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन इन न्यूयॉर्क। थैंक यू। नाज़रीन, हमारे साथ कम्युनिटी में चंद अच्छे मुतहरिक नौजवान आए, जिनमें से एक खुर्शीद अहमद भली एक ऐसा ही नाम है। भली साहब, आप कब से लीग में? मुझे हो गए हैं 6 महीने तकरीबन। आज लीग की सेरेमनी है, उस सेरेमनी है जी, होस्ट टेकिंग सेरेमनी है, यस, और म्यूजिकल प्रोग्राम भी है। उम्मीद है आप भी हेल्प उठाएंगे आज? एब्सोल्युटली, यस सर। और कुछ कहना चाहेंगे कम्युनिटी को? कम्युनिटी को यही है कि स्पेशली अगर मैं लीग की बात करूं तो आई रियली अप्रिशिएट देम कि वो काफी अच्छे काम करते हैं, स्पेशली पाकिस्तान में एजुकेशन, गरीब और जो बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते उनकी हेल्प करते हैं। यहाँ पे अगर किसी को जेन्युइनली जरूरत हो उनकी हेल्प की तो वो फाइनेंशियल हेल्प करते हैं। तो आई थिंक दे डूइंग वेरी वेल। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी। नाज़रीन, हमारे साथ चूंकि आज लीग का प्रोग्राम है, आज उस सेरेमनी है, लीग हमेशा रंग प्रोग्राम कम्युनिटी के लिए लेकर आती है, और आमिर इफ्तिखार एक ऐसा ही, मैं समझता हूं कि जो चंद पाकिस्तानी मुतहरिक लोग मैंने देखे, आमिर इफ्तिखार इज वन ऑफ देम। आमिर भाई, आज ये लीग का जो प्रोग्राम है, ये उस सेरेमनी क्या कहेंगे? सर, पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए इट्स अ प्रीटी ओल्ड ऑर्गेनाइजेशन, और जैसे आपको पता है हमारा एक इलेक्शंस के बाद एक नया एग्जीक्यूटिव बोर्ड सिलेक्ट हुआ है। एक तो आज उसकी बेसिकली ओथ टेकिंग सेरेमनी है, और सेकेंडली एक थोड़ा सा रिवाइवल है पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए का। सारे मेंबर, सारे कम्युनिटी के लोगों को दोबारा इकट्ठा किया जा रहा है ऑन वन प्लेटफॉर्म, ताकि मिलके काम कर सके। सो दैट्स प्रीटी मच इट। तो इंशाल्लाह द बिगिनिंग इज गुड, स्टार्ट इज गुड, आगे देखें अल्लाह मालिक इंशाल्लाह ताला। सो विल वर्क टुगेदर।
थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, हमारे साथ एक ऐसा आदमी जिसका दस्तरखान हमेशा से खुला रहा, नईम भट्ट। आप सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं लीग ऑफ यूएसए के। भट्ट साहब, ये आज लीग की जो तकरीब है इसके बारे में कुछ बताइए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरा नाम नईम भट्ट है। मैं पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए के साथ पिछले तकरीबन 10 साल से काम कर रहा हूँ। मैं लीग ऑफ यूएसए का एज ए सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, आज हमारी मैटर ऑफ फैक्ट हलफ बर्दारी की तकरीब है, तो उस सिलसिले में यहाँ पे सब लोग जमा हुए हैं। पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए पिछले तकरीबन 20 साल से नॉर्थ अमेरिका में काम कर रही है। हमारा बेसिक मकसद पाकिस्तान में बैठे हुए बहुत से ज़रूरतमंद लोगों की मदद करना, जिसमें तालिब इल्म और इसके अलावा वो लोग जो बीमारियों में कुछ मुब्तला हैं, जिनके लिए हम कुछ कर सकते हैं। यहाँ से हम हर साल लाखों डॉलर के फंड्स जनरेट करते हैं और ज़रूरतमंद तालिब इल्मों और बीमार लोगों की मदद की जाती है। मैं आपको ये बताऊं कि नॉर्थ अमेरिका में पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए ने जब भी मुल्क के ऊपर कोई भारी वक्त पड़ा, मसलन कोई सैलाब आया, कोई जलजला आया, यहाँ पे लोगों ने बेइंतहा मदद की और अल्लाह के फजल से हमारी एक कॉल के ऊपर यहाँ पे जो मुहैयर हजरात हैं, एक दफ़ा हम रिक्वेस्ट करें, अगर $1000 की रिक्वेस्ट करें तो यकीन करें 1000 की जगह $10,000 इकट्ठे होते हैं। तो मैं दोस्तों को गुजारिश करूंगा कि पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए में शामिल हों और अच्छे कामों में हमारा साथ दें। बहुत शुक्रिया। और एज ए चेयरमैन इलेक्शन कमिश्नर, मेंबर कमेटी उस्मान उपल और इम्तियाज चौधरी, ये कमेटी अपॉइंटेड की गई थी लीग ऑफ यूएसए की तरफ से। हमारे में ये इलेक्शन को फेयर एंड अंजाम तक पहुंचाना हमारा काम था, जिसके लिए हमने जो प्रोसीजर था अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर वी ट्राई आवर बेस्ट और अल्हम्दुलिल्लाह जो भी प्रोसीजर के मुताबिक रिजल्ट जो हमने प्रोड्यूस किए हैं, जो रिजल्ट आए हैं, वो इंतहाई फेयर और इसमें कोई रिगिंग या कोई ऐसी चीज नहीं है। मैं बता देना चाहता हूँ ये इसमें जो अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर ऑफ लीग ऑफ यूएसए का जो प्रोसीजर है उसके मुताबिक 18 पोजीशन पे कंटेस्टेड हुआ था, जिनमें अल्हम्दुलिल्लाह 18 कैंडिडेट ही अपना उन्होंने फॉर्म जमा करवाए, जिसके लिए एवरी कैंडिडेट इलेक्टेड अनअपोज। तो सबके लिए ताली। देखें, उन्होंने पूछा है कि अपना फेयर कैसे हो गए। अगर कैंडिडेट ही एक होगा तो इससे बड़ा फेयर क्या हो सकता है। उसके अलावा देखें, ये एक ऑफिशियल इलेक्शन था, इसमें कोई जरूरी है कि जो प्रोसीजर है उसको फॉलो करना होता है। तो हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो प्रोसीजर फॉलो किया, फॉर्म वगैरह वो सारे चेक किए, कैंडिडेट की एलिजिबिलिटी हमने चेक की और ये सारी चीजें जो प्रोसीजर में शामिल थी हमने उसको फॉलो अप किया। इसमें मैं अपने कमेटी मेंबरान की इजाजत से अपना लोग जो इलेक्टेड हुए हैं, जो बोर्ड में इलेक्टेड हुए हैं, उनका नाम अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन सो आई विल कॉल देम। चेयरमैन जमशेद खान एमडी और मैं पहले नाम पढ़ देता हूं, जो लोग इलेक्टेड हुए हैं 18 पोजीशन पे, उन सबके नाम। बाद में मैं 1 बाय 1 कॉल करूंगा तो इंशाल्लाह वो स्टेज पे आएंगे। ये 2 प्रोसीजर होंगे, चूंकि स्पेस की कमी है हम 2 दफा वोट सेरेमनी में कॉल करेंगे। तो पहली पूरी लिस्ट जो है जो इलेक्टेड हुए हैं 8 कैंडिडेट्स, तो उनका मैं नाम पोजीशन वाइज मैं कॉल करता हूँ, बता देता हूँ। चेयरमैन जमशेद खान एमडी, को चेयरमैन सरवत चौधरी,
Senior Vice Chairman Chaudhry Tanveer, Vice Chairman Azhar Dar, President Zafar Iqbal Sifra, Senior Vice President Naeem Bhatt, First Vice President Sam Abrar Khan, VP Welfare Affairs Amir Razak, VP Culture Affairs Shahana Yunus, VP Community Affairs Khurshid Ahmed Wali, VP Pakistan Affairs Muhammad Qadir, VP Plus Affairs Jamal Ahmed, General Secretary Ajmal Chaudhary, Additional General Secretary Shehzad Bhatti, Joint Secretary Amir Iftikhar, Finance Secretary Fawzia Qureshi, and Secretary Public Relations Muzammal Anwar, and Press and Information Secretary Gulnaz Ahmed. سب کے لیے تالیاں میری طرف سے اور کمیٹی کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو. کنگریچولیشن ٹو ایوری باڈی ہو از الیکٹڈ. ہاں ابھی کام نہیں ختم ہوا. ہاں اجمل صاحب اپنا میں نام 1 بائی 1 کال کروں گا. پلیز اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. جمشید خان چیئرمین صاحب, اجمل چودھری جنرل سیکرٹری, شہزاد بھٹی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری, شہزاد بھٹی صاحب, شہانہ یونس بی پی کلچر افیئر, اظہر ڈار وائس چیئرمین پرسن, اظہر ڈار کریکشن ہو گئی. نعیم بٹ صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ, نعیم بٹ صاحب, سیم ابرار خان فرسٹ وائس پریزیڈنٹ, بڑی جلدی بہت جلدی آج میں درخواست کرتا ہوں کونسل جنرل صاحب سے, راجہ صاحب سے تشریف لائیں. سب سے پہلے تو I take this opportunity to congratulate all of you for taking up your appointment with us. I'll go through the system of oath. So I suppose you have the play cards in front of you, so you can kindly read it out also. I hereby declare and affirm that as I will perform all my duties, responsibilities and services as prescribed in the Constitution of Pakistan League of USA. I also pledge that I will abide by the laws and rules set forth
in the Constitution of Pakistan League of USA. So help me God. Bahut mubarak. سر دوسرے نماری سارے میرا لگا بنانے چاہیے صاحب کر دیتے ہیں میں ہوں آفیشلی ریٹائرڈ جی پلیز اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں. ابھی پوسٹ سرمنی اینڈ نہیں ہوئی. ابھی دوسرے مرحلے میں جو لوگ باقی رہ گئے ہیں پلیز وہ میں ان کا نام 1 بائی 1 پکاروں گا تو پلیز اسٹیج پہ تشریف لائیں اور اسی طریقے سے دوبارہ دوسرے مرحلے کی سرمنی سرمنی ہوگی. چودھری تنویر سینئر وائس چیئرمین. وہ چونکہ وہ تشریف نہیں لائے تو عامر رزاق وائس پریزیڈنٹ ویلفیئر افیئر. خورشید احمد بلی بی پی کمیونٹی افیئر. جمال احمد بی پی پلس افیئر. عامر افتخار جوائنٹ سیکرٹری. فوزیہ قریشی فائنانس سیکرٹری. گلناز احمد پریس اینڈ انفارمیشن سیکرٹری. مزمل انور سیکرٹری پبلک ریلیشن. کونسل جنرل صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اپنا اسی طریقے سے پہنچ لیں گے. I hereby declare and affirm that as of Pakistan League of USA, I will perform all my duties, responsibilities and services as prescribed in the Constitution of Pakistan League of USA. I also pledge that I will abide by the laws and rules set forth in the Constitution of Pakistan League of USA. So help me God. الیکشن کمشنر کمیٹی کا کام ختم ہوتا ہے تو اب مائک جنرل سیکرٹری اجمل چودھری صاحب کے حوالے کرتا ہوں. بقیہ پروگرام کو جی خواتین حضرات،
नए बलबले तनकने जोश जज्बे के साथ अजमल चौधरी से थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। अल्लाह ताला हमारी सबकी और आपकी मुश्किलात दूर करे और खुदावंद करीम हमें एक दूसरे से ताउन और प्यार के रिश्ते कायम करने की हिम्मत, हौसला और जज्बा दे। और खवातीन से एक दफा फिर हाथ बांध कर दरखास्त करूंगा, बराह करम थोड़ी सी खामोशी प्लीज, थोड़ी सी खामोशी। और खवातीन के बाद ठीक है। अच्छा, अब मैं सबसे पहले दरखास्त करूंगा अपने खवातीन हज़रात, हमारे एक बहुत ही काबिल कद्र भाई दोस्त, एक ऐसा शख्स जिसने मैं समझता हूं कि हर बुरे वक्त में पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए, बल्कि हमारे जो नीडी जरूरतमंद लोग हैं उनकी दिल खोल के मदद की। खुदावंद करीम इन पे अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। हमारे आउट गोइंग प्रेसिडेंट जनाब फराग हुसैन नदीम करमानी साहब, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सबसे पहले मैं थोड़ा सा इलेक्शन का जो ब्रीफ किया गया, वेरी सिंपल, कि इलेक्शन अगर कोई कैंडिडेट कोई दूसरा नहीं आ रहा, इन ए प्रोसेस ऑफ लीग कॉन्स्टिट्यूशन जो बंदे हैं उसको प्रोसेस करके दे बिकम एलिजिबल टू बी द पोजीशन दे आर रनिंग। सो इट वाज वेरी फेयर एंड वेरी कॉन्स्टिट्यूशन व्हाट दे डिड। सेकेंडली, आई रियली appreciate everybody in the executive committee, regular membership, the love and the respect they gave me as a president of PLAS. Also, I am really thankful. All my friends, they support me to be president. And I promise you one thing, all my group, all my friends, we're going to support PLAS with the bottom of our heart. We will do exactly what I was doing as a president. I will be doing as a regular member of PLAS. Thank you very much, and we will have a lot of good stuff coming in for the next couple of years. Thank you. थैंक यू करमानी साहब, वी विल रियली मिस यू। खवातीन जफर सफरा साहब ही वाज इन पाकिस्तान, और उनकी फ्लाइट जो थी वो तूफान की वजह से फ्लाइट मिस कर दी उन्होंने, तो ही इज नॉट है। सरवर चौधरी साहब की आंख का ऑपरेशन हुआ, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, इलेक्टेड सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, सो ही कुडंट बी हियर। और जनाब चौधरी तनवीर साहब की वालदा की 3 बजे फ्लाइट थी, तो उनकी फ्लाइट 6:45 बजे अब आएगी, तो वो लेट हो गई, तो इसलिए ही कुडंट बी हियर। तो ये 3 अहबाब थे जिनका हम कौंसल जनरल साहब को जाने से पहले फिर थोड़ी सी तकलीफ देंगे कि उनका ओथ जो है ना, जब वो आ जाए तो कुछ ऐसा प्रोग्राम करके तो इंशाल्लाह जो एक प्रोसीजर है उसको वो भी फॉलो द प्रोसीजर। तो एक तो ये, दूसरी खवातीन हज़रात, पाकिस्तान लीग ऑफ यूएसए इज नॉट जस्ट एन ऑर्गेनाइजेशन, इट्स एन इंस्टीट्यूशन। और आपके सब टेबलों पे इन पेपर्स हमने फ्लायर्स रखे हुए हैं जिसमें हम बताते हैं कि व्हाट वी डू 24/7। एज ए मैटर ऑफ फैक्ट, यहाँ पे एक साहब बैठे हुए हैं जिन्होंने मुझे सुबह 3 बजे कॉल की, 3:10 हुए थे, तो मुझे 3:10 पे कॉल आई, बिकॉज वी एडवर्टाइज 24/7। तो मैंने 3:10 पे फोन उठाया, तो उन्होंने मुझे आगे से ये फरमाया कि नहीं, मैं सिर्फ चेक कर रहा सब कि 24/7 तुसी वाकई जड़ा ना फोन चुकते हो, तो आई डिड पिक अप द फोन। और दिस इज व्हाट वी ट्रूली डू कि पाकिस्तान से हमें बेशुमार जो है कार्बानी फाउंडेशन एक एड रन करती है पाकिस्तान में कमर्शियल, तो वहां से मेरा और शगुन आलम साहब का नंबर होता है, तो लॉट ऑफ पीपल कॉल अस फ्रॉम देयर। नॉट दैट वी कैन काइंड ऑफ लाइक हेल्प एवरीबॉडी एंड एनीबॉडी, लेकिन ये कि जो भी छोटे मोटे मामलात में हम हेल्प कर सकते हैं। तो अच्छा, ये ब्लैक लेक्सस किसी का रास्ता यहाँ पे शायद ड्राइववे में खड़ी हुई है, R11FEX, वो जरा प्लीज मूव कर दें।
تو اس میں ہم جو ہے نا جی 24/7. دوسرا یہ کہ یعنی ایوریج کیپٹن شاہد صاحب ایوریج ہمیں 4 کالیں، کیونکہ ہم ہر کال کو جو ہے نا وہ نوٹ کرتے ہیں، لکھتے ہیں کہ کس پرپز کے لیے کس نے کال کی، کہاں سے کال کی. تو لاگ کے مطابق ہمیں ایک دن 7، کسی دن 9، کسی دن 13، کسی دن 1، کسی دن 1 بھی نہیں آتی. تو ایوریج جو ہے وہ ہمیں 4 کالیں آتی ہیں اسسٹنس کے لیے، لوگ گائیڈنس. اور یہاں پہ بہت بڑے ایشوز ہیں اس ملک میں، تو ہیلپ بہت کم ضرورت ہوتی ہے. بیسیکلی اس ملک میں لوگوں کو چاہیے ہوتا ہے کہ آپ ان کو گائیڈ کر دیں. تو وی ڈیڈ ایجوکیٹ آور سیلوز. ہم نے جو ہے نا جی کوئی سپلیمنٹری سوشل انکم، میڈیکیڈ، کوئی انلیگل ہو اس کو ہم $3 میں ان کی پرسکرپشن ہم فل کروا سکتے ہیں. تو اس طرح کے جو کامن ایشوز ہیں اس میں 24/7 وی آر ٹرولی ہیلپنگ پیپل. جن لوگوں کو کسی بھی قسم کی، پھر ہمارے ماشاءاللہ ہماری جو یعنی جو میرے گروپ کے لوگ ہیں، جب ہم لوگ 20، 22، 24 سال کی عمر میں امریکہ آئے تو اب سب ہمارے ماشاءاللہ بچے جوان ہیں، پوتے پوتیے بھی ہیں. تو اب ہمیں جو ہے ایشو ہے رشتوں کے، اپنے بچوں کے رشتوں کے معاملات. میری کوشش جو ہے نا، میری کون سا جگہ صاحب سے بھی بات ہو گئی تھی، میری کیپٹن میں کوشش ہوتی ہے کہ میرے سب بچوں کے رشتے پاکستان میں ہوں، تاکہ وہاں سے جو بچی اور بچے آئے ان کا، میرے بچوں کا وہ لنک جو ہے، وہ رابطہ میری اگلی نسل کا بھی اس ملک کے ساتھ قائم و دائم رہے. یہ میرا پریفرنس ہے. ناٹ دیٹ ایوری باڈی ہیو دا سیم پریفرنس. لیکن اس میں جو میں سمجھتا ہوں کہ جب پاکستان سے کوئی بچہ یا بچی آتی ہے تو مسلمانوں کی، پاکستانیوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم سب کو اس ایشو پہ تھوڑا سا توجہ دینی چاہیے اس طرف بھی. تو یہ بھی بہت سارے لوگوں کے مسائل ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اس ملک میں ایک امریکن کی طرح جیوں اور جب 50-60 سال کا ہو گئی پھر اسلام کا مجھ پہ غلبہ ہو جائے تو پھر میں اپنے بچوں کو اس ایج میں جب وہ 24، 25، 30 سال کے ہو جائے انہیں دوبارہ سے مسلمان بنانے کی کوشش کروں، پاکستانی کلچر سے روشناس کرانے کی کوشش کروں. اٹ اسٹارٹ ایٹ دی ایج آف 5. اٹ ڈزنٹ اسٹارٹ ایٹ دی ایج آف 30 اور 24. میں آپ کو بات بتاؤں کہ ابھی کچھ 3-4 دن پہلے مجھے کال آئی اب سے نیو یارک نیو برتھ سے. تو انہوں نے ڈاکٹر صاحب تھے، انہوں نے ریفرنس دیا رفیق مجید صاحب کا. کیپٹن صاحب جانتے ہیں رفیق مجید ہمارے دوست کا بھائی ہیں، کہ جناب انہوں نے مجھے نمبر دیا کہ میں آپ سے بات کروں. تو وہ بچیوں کے بارے میں اپنے کہ یار وہ رشتہ یہ ہے، تو ان کی عمر، بچی کی عمر 34 سال ہوتی، رشتے نہیں ہوتے، یہ نہیں ہوتا. تو جب تھوڑی سی میں پاکستان جا کے گلے کری، بچے نہیں مانتے. تو کیپٹن صاحب کوئی آدھے گھنٹے کی گفتگو شنید کے بعد انہوں نے مجھے ایک بات کہی. ڈاکٹر صاحب فرمانے لگے کہ میں نے جب آپ کو کال کی تو میں سمجھتا تھا میرے بچے مجرم ہیں، لیکن آپ سے بات کر کے اب مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ میں اور میری بیوی اصل میں جو ہے نا مجرم ہے. We did something we shouldn't be doing. تو وہ یہ اس طرح کے حالات اور یہ بہت کامن ہے یہاں پہ، یہ اس طرح کے ایشو جو ہے نا بہت کامن ہے. اچھا، ایک خواتین آزاد بڑا امپورٹنٹ ایشو جو ہم نے جس کے بارے میں کانفرنس جو ہے نا کروائی تھی، شکیلہ چودھری MNA اور ہمارے حمد العزیز کونسل جنرل صاحب راجہ علی جاز صاحب تشریف لائے تھے کانفرنس میں نیو جرسی میں. ہمیں کچھ ایشوز تھے، ہمیں نہیں بلکہ کمیونٹی کو، کہ ہم سمجھتے کہ 192 جو ویزا فیس ہے وہ بہت زیادہ ہے. اور اس میں جو ہے نا پھر ہم نے اس کو ڈسکس کیا تو ہم نے اپنی اس کے بارے میں جو سفارشات تھی ایز اے کمیونٹی ممبر، یہ آرگنائزیشن، وہ ہم نے لکھ کے ابھی کونسل جنرل صاحب کو، کیپٹن صاحب کو، پاکستان منسٹری آف فارن افیئر کو میں نے بھیجی ہے، منسٹری آف انٹیریئر کو بھیجی ہے، شکیلہ چودھری MNA کو جو ہے جی میں نے ای میل کی ہے یہ سارے ڈاکومنٹ. تو اس میں یہ تھا کہ میں کیپٹن صاحب کونسل جنرل صاحب بیٹھے، میں ابھی کونسل جنرل صاحب سے ویزے میں نے کچھ 6 میرا خیال ویزا ہوا ہے 4-5 دن پہلے کہ ہم پاکستان جا رہے ہیں. میری بیٹی انم کا جو ویزا تھا وہ 1 سال کا لگا، باقی سب کے ویزے 5-5 سال کے، کیونکہ اس کا پاسپورٹ 1 سال کے لیے ویلڈ تھا تو 1 سال کے لیے اس کو ویزا ایشو ہوا. اب یہ کہ سال کے بعد پھر ہمیں $200، تو یہ برڈن کچھ لوگ برداشت کر سکتے ہیں، کوئی لوگ برداشت کر سکتے ہیں. اور پھر میں نے کیپٹن صاحب اگر آپ اس میں دیکھیں تو میں نے ایک ویزا فیس جو پاکستان سے اعجاز احمد نامی ایک شخص نے ویزا اپلائی کیا 20 دن پہلے، انہوں نے فیس جمع کروائی، وہ $160 ہے. یعنی امریکن ایمبیسی $160 لیتی ہے، پاکستانی ایمبیسی یہاں سے $192 لیتی ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ ہے.
नाजायज है। फिर ये हमारी सिफारिश इसमें ये भी है कि किसी के माँ बाप, बहन भाई, अजीज रिश्तेदार कोई फौतगी हो जाए, कोई इमरजेंसी हो, जैसे इंडियन एम्बेसी $60 में उनको वीजा देती है सिंगल एंट्री, तो आप भी सिंगल एंट्री वीजा उसमें जो है ना लोगों को दें। तो ये जनाब ये इस तरह की जो है ना ये मामला है जिससे कोई डेली क्लर्क या कोई हमारा भाई जो येलो कैब चलाता है, दिन रात मुशक्कत और मेहनत करता है, उसके लिए ये मैं समझता हूँ उसके 4 बच्चे हो तो जरा अंदाजा लगाएं, $1200 जब उसको देना पड़े तो कैप्टन साहब उसके लिए बहुत बड़ा बर्डन है। तो इट शुड बी टेकन केयर ऑफ। अच्छा, अब मैं दरखास्त करूंगा जनाब कैप्टन खालिद शहीद भट्ट साहब से, और स्पीचेज 1-2 ही हैं, उसके बाद मेरा नहीं ख्याल कि हमारे पास टाइम है, तो वी हैव अ लॉट ऑफ गुड म्यूजिक। तो कैप्टन साहब तशरीफ लाइए। और एक हमने जो है पाकिस्तान लीग यूएसए ने ये डिसाइड किया है, मेरी कैप्टन साहब से बात भी हुई थी कि अगर बिकॉज वी प्रोवाइड 24/7 सर्विसेज, अगर किसी पाकिस्तानी को किसी की जमीन पे नाजायज कब्जा है, किसी के मकान जायदाद पे नाजायज कब्जा है, पाकिस्तान से रिलेटेड किसी किस्म के इशू, आप लोग हमें 908 पाकिस्तान, 718 पाकिस्तान, 732 पाकिस्तान 3 हमारे नंबर है, जो 24 घंटे का भी आप कॉल करेंगे तो पिक करेंगे, उस पर आप हमें कॉल करें। वो विल टॉक टू डॉक्टर कैप्टन शाहीन साहब और इनके नोटिस में लाएंगे, इनको डॉक्यूमेंट भेजेंगे, आपकी उसमें हेल्प करेंगे। तो कैप्टन साहब इज देयर, ही इज वन ऑफ अस, ही इज नॉट वन ऑफ देम। तो इंशाल्लाह ही इज डूइंग वंडरफुल जॉब। और हमें देखिए कोई भी गवर्नमेंट इंतजार में हो, वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, वी हैव टू रिस्पेक्ट एंड ऑनर दैट। हमारा कोई भी अगर यानी सिटिंग गवर्नमेंट से इख्तलाफ हो, दैट डजंट मीन कि यानी इस पॉलिसी मैटर पे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन उनकी जो लिजिट इलेक्टेड पोजीशन है उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, कौंसल जनरल साहब, थैंक यू। और तमाम जो नए इलेक्टेड हुए हैं ओहदेदार लीग ऑफ अमेरिका के, और जो पुराने जिन्होंने छोड़ा है, सबको अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया। इससे पहले कि मैं अपनी चंद गुजारिशात करूं, मैं बड़े वाज़ेह तौर पर आपको ये कहना चाहता हूं कि यहाँ मैं किसी पार्टी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, मैं स्टेट ऑफ पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा। और मेरे लिए आप सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, और मुझे एक ड्यूटी सौंपी गई है कि मैं आपकी मुश्किलात जो हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है उनको मैं ओवरलुक करूं, और उनको मैं देखूं कि मैं किस तरीके से आपकी मदद कर सकूं। अगर यहाँ पे कुछ दोस्त बैठे हैं, मुझे इल्म नहीं है कि जिनका विजिट ओपीसी ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन में किसी हवाले से हुआ हो, तो वो आपको बताएंगे कि हम वहां पे कतई नजर इसके कि किसी भी शख्स का किस पार्टी से, किस मजहब से, किस फिरके से, किस प्रोविंस से ताल्लुक है, हम पूरी कोशिश करते हैं कि उसके मसले को हल भी करें, और जिस हद तक हम उसके सोल्यूशन में उनकी मदद कर सकते हैं हम करते हैं। मुझे अजमल चौधरी साहब ने ये अपनी जो मुश्किलात बताई हैं अपनी कम्युनिटी की, और बड़ी मुझे खुशी हुई कि उन्होंने मुझे ये कहा है कि मैं आप में से इसमें कोई शक नहीं है कि आई ओन न्यूयॉर्क, आई ओन दिस प्लेस एंड आई ओन यू गाइस, आई एम पार्ट ऑफ यू, आई एम वन ऑफ यू। और मैं आप लोगों की खिदमत के लिए ही वहां पे ड्यूटी कर रहा हूं। जब मेरा टाइम खत्म होगा तो मैं वापस फिर यही आऊंगा इंशाल्लाह। तो आप लोगों को मेरी बिल्कुल मेरी ख्वाहिश भी है कि आप जब भी किसी हवाले से पाकिस्तान आए, लाहौर आए, तो ये जरूरी नहीं कि आपको कोई मसला दरपेश हो, लेकिन आप उस ऑफिस में तशरीफ लाएं ताकि आपको अंदाजा हो कि हम वहां पे किस किस्म के काम जो है आप लोगों की खिदमत के लिए करते हैं। और आपकी डेफिनेटली जो गाइडेंस है, जिस तरह अजमल चौधरी साहब ने बड़ा कम्प्रीहेंसिव पेपर मुझे दिए हैं जिसमें पूरा उन्होंने कंपैरिजन शो किया है कि अमेरिकन वीजे के लिए और पाकिस्तानी वीजे के लिए कितना फर्क है, तो बिल्कुल इनकी जायज डिमांड है। मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं जाके इस पर काम करूंगा और इंशाल्लाह आपको रिपोर्ट करूंगा कि इसमें क्या प्रोग्रेस हुई।
میرے علم میں نہیں ہے کہ آپ میں سے کتنے دوست اوورسیز پاکستانی کمیشن یا او پی ایف کے بارے میں علم رکھتے ہیں. میں صرف 1-2 منٹ زیادہ لمبی تقریر میں نہیں کروں گا, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ جب میں بھی آپ کی طرح یہاں بیٹھا ہوتا تھا تو ہمیں بہت لمبی لمبی تقریر سننی پڑتی تھی, تو وہ کوئی اتنا اچھا جو جسر نہیں ہوتا. تو میں کوشش کروں گا کہ صرف آپ کے جو کام کی چیز ہے, اللہ آپ میں سے کسی کا کوئی سوال ہو تو وہ میں جواب دینا ضرور سمجھوں گا کہ اوورسیز پاکستانی کمیشن جو ہے یہ گورنمنٹ کے کسی ادارے سے کوئی کمپلین, آپ کی کوئی ہیلپ اسے چاہیے ہو, کوئی انکوائری ہو نادرا کے بارے میں, ایف آئی کے بارے میں, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے بارے میں, آپ کے بچے وہاں پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کے بارے میں کوئی سوالات ہو تو آپ ہمارا بھی ایک 24/7 ایک نمبر ہے. لیکن فرق صرف یہ ہے کہ یہ ماشاءاللہ اجمل چودھری صاحب تو بڑے کمیٹڈ آدمی ہیں. میں ان کو پچھلے کافی 30 سال سے تقریباً میں جانتا ہوں کہ یہ کس وہ میں کبھی راستے میں آ کے بتا رہا تھا کہ یہ ایک دیوانگی ہوتی ہے جن لوگوں کو ہوتی ہے, وہ جسٹیفائی نہیں کرتے, وہ ساری عمر یہ دیوانگی کام کرتے رہتے ہیں. اور یہ بھی ایک اسی معاملے میں ایک دیوانہ سے آدمی ہے. اور یہ لیکن 3 بجے بھی اٹھ کے انہوں نے فون اٹھایا. ہمارے پاس وہاں پہ 3 شفٹوں میں ٹیمیں کام کرتی ہیں اور بڑے پروفیشنل ہمارا اسٹاف ہے وہاں پہ. آپ جب مرضی فون کریں, اپنی کمپلین اگر آپ نہ لکھا سکیں, کمپیوٹر پہ نہ لکھ سکیں, تو آپ اسٹریٹ اوے 111 او پی سی نمبر ہے, وہاں کال کریں اور وہاں پہ کوئی جو بھی لڑکی یا لڑکا اٹھائے گا فون, وہ آپ کی کمپلین کو درج کر کے آپ کو کنفرم کرے گا. میں آئی کین گو آن, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کا کوئی سوال ہو زیادہ بہتر یہ ہے تاکہ میری بات لمبی نہ ہو. اور بالکل یہ ہے کہ جو کوئی کسی کا کوئی سوال ہے او پی سی کے حوالے سے, یا کوئی سب جاننا چاہتے ہوں کہ ہم جی چھوٹا سے وہ بھی ختم کر دیا ہوا ہے. میں اصل میں ان چیزوں میں جانا اس لیے نہیں چاہ رہا کہ وہ بہت ڈیٹیل ہے, لیکن اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو کریں. آپ کو کافی کام ہم کر چکے ہیں. آج تک ہمیں 8700 کمپلینس آ چکی ہیں, جن میں سے 60% ہم ریزالو کر چکے ہیں, اور باقی جو ہے ان پروسیس ہے کمپلین. کچھ کمپلین ظاہر ہے کہ وہ ایسی کمپلیکیٹ ہوتی ہیں کہ وہ ہمارے پاس میں نہیں اختیار کریں, لیکن ہم پوری کوشش کرتے ہیں. اینی کوشچن تھے؟ کیپٹن صاحب تھینک یو ویری مچ. ویسے آپ نے جو مجھے نامینیٹ کی ہے, یقین کریں ملک سلیم صاحب, میں کہ کیپٹن صاحب نے مجھے نامینیٹ کرتا ہے. نہیں, میں ایکچولی آئی جسٹ وانٹ ٹو ورک with my own community. تو مجھے کوئی نامینیشن ہوگا یعنی میں نہیں سمجھتا کہ اس کی کسی کو بھی ضرورت ہے. اگر آپ نے کام کرنا ہے تو کام کے لیے آپ کو کوئی پوزیشن نہیں چاہیے, اس کے لیے صرف جذبہ, جوش, ولولہ, تنتنا اور تھوڑا سا جنون اور گڈ ہارٹ that you want to help other people. That's what we do. اب میں درخواست کروں گا جناب کونسل جنرل آف پاکستان راجہ علی اعجاز صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. جناب راجہ علی اعجاز صاحب آپ کی تعلیم. Bismillahirrahmanirrahim. Before I start, I think ایک شخص کی یاد آج ہم سب کو آئی, رفیق چاند صاحب. I think we should remember him, all the services he has done for PLUS and for all of us. Ajmal Chaudhary sahab, Captain Shaheen Bhatt sahab, distinguished guests, ladies and gentlemen, السلام علیکم. سب سے پہلے اجمل چودھری صاحب کا شکریہ, انہوں نے مجھے اجازت دی اور کہا کہ میں آ کے آپ سے کچھ باتیں کر سکوں. اور انہوں نے جو باتیں کی ہیں اور کیپٹن صاحب نے آ کے کچھ باتیں کی, تو میری جو اوریجنل اسکرپٹ تھی وہ ذرا چھوٹی تھی,
लेकिन अब उनके जवाबात को मिला के थोड़ी सी बढ़ गई है। तो आई एम श्योर यू विल बेयर विद मी। मैं चाहूंगा कि कुछ चीजों के बारे में आपको जवाब दे सकूं जो अजमल चौधरी साहब ने रेज किया, और पंजाब ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन के बारे में मैं अपना जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर कर सकूं। मैंने इसे अपना एज काउंसिल जनरल ऑफ पाकिस्तान। बट बिफोर आई start on this particular side of my address, I would like to comment plus Pakistan League of USA. I think it's become a household name, and for every reason. And the biggest reason is right behind me, Ajmal Chowdhury. I think socially, culturally, it's been there to bond Pakistanis together, to guide you all, जैसे वो खुद फरमा रहे थे। कुछ अर्सा मुझे भी यहाँ हो गया और मैं प्लस की नशस्तों में बैठता रहा हूँ पिछले 1-2 सालों में। आई रिमेम्बर एक प्रोग्राम आपने किया था सर, जिसके अंदर आपने सैन बर्नार्डिनो इंसिडेंट के बाद, दिस इज दिसंबर 2015, इसके बाद आपने एक प्रोग्राम होस्ट किया था जिसमें आपने इस चीज को वाज़ेह किया था कि मुसलमान कैसे अपने आप को इस सोसाइटी के अंदर एब्जॉर्ब कर पाए। इट वॉज अ वेरी यूजफुल प्रोग्राम and I must commend Plus for holding such an event. But that was not all. Shortly later, जिसका भी उन्होंने खुद जिक्र किया, January 2017, काउंसलर रिलेटेड मैटर्स पे भी उन्होंने एक प्रोग्राम होस्ट किया, जिसमें उन्होंने कुछ शिकायत की मुझसे, जिनको मैं भी थोड़ी देर में डिफेंड करूँगा। I think Plus is a very unique organization, and I wish the new office bearers my very best in achieving the targets that they have themselves assigned. मैं ये भी समझता हूँ कि पाकिस्तानी जो ट्राई स्टेट एरिया में हैं, बिलखुसूस वो जो स्टैटन आइलैंड में भी रहते हैं और प्लस के मेंबरान हैं, they look up to this organization, and I'm pretty sure that this organization will certainly continue to serve them in the years ahead. एक छोटी सी बात, अजमल चौधरी साहब फरमा रहे थे कि सुबह 3 बजे उनको कॉल आई और उन्होंने फोन उठाया। मैं बोल रहा हूँ मुझे ना कीजिएगा जी, मैं काउंसिल जनरल हूँ, मैं सोने का हूँ। But then we try to be available. I don't know how much, but I'm not as good as Ajmal Chaudhry sahab, so please do excuse me for that. पंजाब ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन, मेरी पहले भी कैप्टन साहब से बातें होती रही हैं जी। बहुत सारे हमारे पाकिस्तानी बहन भाई हैं जो आके अपनी तकलीफें जाहिर करते हैं। When I take the first step, अगर उनका ताल्लुक पंजाब से है तो I refer them to कैप्टन शाहीन भट्ट साहब, that is पंजाब ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन। बट एक बात जो कैप्टन साहब ने शुरू में कही और मैं उसकी तारीफ करता हूँ कि he is here as a representative of the state of Pakistan. तो मैं सिर्फ आपकी इस कही हुई बात and in my capacity as the council general आपको ये इतनी रिक्वेस्ट करूंगा सर कि हमारी जुरिस्डिक्शन के अंदर पंजाबियों के अलावा सिंधी, बलोची और पठान भाई भी हैं, और उनके भी कुछ ऐसे ही मसाइल हैं जैसे पंजाबियों के होते हैं। तो मेरे लिए सर बड़ा मुश्किल हो जाता है कि जहां एक तरफ मैं पंजाबी के लिए तो जगह निकालता हूँ, आपके पास रेफर कर देता हूँ, और अगर मेरे पास एक पठान भाई आता है, बलोची आता है, सिंधी आता है, तो मेरे पास कोई तरीका नहीं होता मासवा इसके कि आई हैव टू टेक इट टू द फेडरेशन। और फेडरेशन जब जाने में इट्स नॉट अ नो टू हिम, इट्स नॉट अ नो टू देम, बट इट्स अ लॉन्ग रोड डाउन। तो वी नीड टू फाइंड अ क्विकर पेस फॉर देम एज वेल। आप माशाल्लाह बहुत स्पीडी प्रोसेसेस पे डालते हैं रिक्वेस्टों को, एंड वी शुड बी एंडेवरिंग टू प्रोवाइड सिमिलर सर्विस टू आवर ग्रेट पाकिस्तानीज फ्रॉम अदर प्रोविंसेस आल्सो। फ्यू थिंग्स जो अजमल चौधरी साहब ने रेज की, और मेरे ख्याल में सबसे बड़ी बात जो उन्होंने बोली कि वीजों की फीस जो है जी बहुत ज्यादा है। 192 बताइए सर आपकी। मेरा बस चले तो मैं इस हॉल में जितने लोग बैठे हैं किसी को भी वीजा ना मिले, इसलिए कि 192 बहुत ज्यादा है। और इसी दिन के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने नादरा का इंतखाब किया, और इसी दिन के लिए नाइक आउट किया। जिसके पास नाइक आउट है वो उल्टा करके उसको छोटे प्रिंट में पढ़ ले, द होल्डर ऑफ दिस कार्ड डज नॉट नीड अ वीजा टू एंटर।
تو جب اتنی بڑی سہولت گورنمنٹ آف پاکستان نے آپ سب کو دے رکھی ہے اور پھر آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں اپنے گھر کے کمفرٹ سے، تو پھر میں کیوں کسی کو ویزا دوں؟ ویری نائس. اور اگر پھر بھی آپ کو ویزا چاہیے تو اجمل چودھری صاحب یو ویلکم. میرے پاس سر کچھ یہی باتیں تھیں. اگر اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کے دماغ میں ہو جو میں اسپانسر کر سکوں تو یس بائی آل مینز آئی ایم ہیئر. I'm not going to take any more time. I think اگر کسی کے پاس کوئی سوال ہے تو مجھ تک انڈیویجلی آ جائے, انشاءاللہ اس سے میں مل لوں گا. But once again, Chaudhary Sahab, thank you so much for this opportunity. It's always a pleasure meeting with Pakistanis, particularly those جو پلس کے ممبران ہیں. A proud person to be a part of this event. Thank you so much. میں معذرت چاہتا ہوں, مجھے دوبارہ آنا پڑ گیا. کونسل صاحب نے ایک بڑا امپورٹنٹ سوال کیا ہے اور اس کا جواب دینا اس لیے ضروری ہے کہ یقیناً یہ سوال آپ کو ذہن میں ہوگا, لیکن جو کسی نے کیا نہیں تو میں نے اس کا جواب نہیں دیا. کہ ہمیں اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ پنجاب کا کیوں بنایا آپ نے, باقی پروونسز کے ساتھ کیوں زیادتی کر رہے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ, اب میں نے پہلے نام نہیں لینا تھا, مجھے نام لینا پڑے گا. سی ایم پنجاب کا یہ ان کی ہے, ان کا برین چائلڈ ہے. تو اب تو میں آپ کو کہوں گا کہ آپ کو تعلیم جانے چاہیے ان کے لیے. ان کی ایفرٹ ہے کہ انہوں نے پنجاب کے لیے کیا ہے. اور 18ویں ترمیم کے بعد خاص طور پہ 18th امینڈمنٹ کے بعد جو پروونسز ہیں وہ خود بہت زیادہ افیکٹولی ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی, کیونکہ یہ سارے مسائل ہم حل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ لیول پہ. ڈی سی اور ڈی پی او کو انوالو کرتے ہیں, ریونیو کو انوالو کرتے ہیں, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو انوالو کرتے ہیں. اور وہ تمام ڈپارٹمنٹ جو ہیں, اب آپ کو علم میں ہوگا کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہیں پروونسز میں. تو میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ پہلے تو جو لوگ دوسرے پروونسز یہاں موجود ہیں, وہ بھی میرے بھائی بہن ہیں, ایک ہی ملک سے ہیں, آپ ضرور کوشش کریں اپنے اپنے جو ملک کے آپ کے اتھارٹیز ہیں, ایم این ایز ہیں, ایم پیز ہیں, کہ ان کو آپ بولیں کہ جس طرح کا او پی سی پنجاب میں بنا ہے وہ ہمارے پروونس میں بھی بنایا جائے. ایک تو آپ کی طرف سے ڈیمانڈ ہونی چاہیے. اب ہم کیا کر رہے ہیں پھر بھی, کیونکہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم جب باہر آ کے بات کرتے ہیں تو یہاں یقیناً دوسرے پروونس سے لوگ بھی بیٹھے ہوں گے, تو ان کا یہاں آنا جو ہے ضائع نہ جائے. اس کے باوجود میں آپ کو ایک بات کہہ رہا ہوں کہ آپ کا تعلق کسی پروونس سے بھی ہو, آپ وہ کمپلین ہمیں دے سکتے ہیں. ہم نے آپ لوگوں کے لیے ہی او پی ایف جو کہ فیڈرل ادارہ ہے, اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن, اس کے ساتھ ایم او یو سائن کیے ہوئے ہیں, اس لیے کہ اگر ہمیں سندھ کا یا بلوچستان کا یا فرنٹیئر کی کوئی کمپلین آ جاتی ہے تو ہم اس کو واپس نہ کریں, ہم تھرو او پی ایف اس کو فالو اپ کرتے ہیں اور اسی طرح آپ کو اس کا ریسپانس بھی کرتے ہیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ آپ کسی پروونس سے بھی ہو, آپ کمپلین ہمیں ڈال سکتے ہیں, لیکن بہت بہتر ہو کہ باقی جو پروونسز ہیں وہ بھی اپنے اپنے سیل بنائیں. ہماری اس درخواست پہ کشمیر, آزاد کشمیر والوں نے بنا لیا ہے, وہ چند دنوں میں اپنا اعلان کریں گے اس کا. اور ہمیں یہ پتا ہے کہ فرنٹیئر والے بھی جو ہیں انہوں نے بھی ہم سے پوچھا, ہم سے ہمارے سسٹم کو لرن کرنے کے لیے, اور مجھے امید ہے کہ وہ بھی اس کے اوپر کام کریں گے. تو پاکستان کا کام ہے, سب کے لیے کام ہے. یہ معلوم کرنا ہے کہ آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں جسے پرابلم والے بنا, جبکہ ایک پاکستانی کا ایشو ہے اور پورے ملک کا ایشو ہے, تو انہوں نے خود کہا. تو میں چاہتا ہوں کہ بتائیں کہ کیوں ہم کسی پرابلم میں جائیں, کیوں نہیں گورنمنٹ پاکستانی چیز کو خود کرتے ہیں. مطلب فیڈرل لیول پہ ان کا مطلب یہ کیا کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد تمام پروونسز جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں کافی معاملات. فیڈرل گورنمنٹ ان کو صرف سجیسٹ کر سکتی ہے کہ آپ یہ ایک ادارہ بنائیں, ان کو آرڈر نہیں کر سکتی. اینڈ دیٹ ریکویسٹ ہیز بین میڈ ٹو دیم مینی ٹائمز فرام دی پی ایم آفس, آئی نو دیٹ فور شیور. لیکن آپ کا اپنا جب کو یہاں امریکہ میں آپ کو پتا ہے کہ آپ کا جو سینیٹر ہوتا ہے
اس کو آپ اپنی ڈیمانڈ بتاتے ہیں, اس کو پش کرتے ہیں, وہ آپ کے لیے جا کے لڑتا ہے. اس لیے آپ اپنی طرف سے یہ کوشش جاری رکھیں, گورنمنٹ کی طرف سے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. اچھا, خواتین حضرات کو یہ پروگرام کی ترتیب جو ہم نے بیسیکلی دی تھی وہ ایسے تھا کہ کچھ شوقیہ فنکار جو ہے جو گانا وغیرہ جو گا سکتے ہیں ان کو ہم نے چانس دینا تھا. پھر اس کے بعد ہم نے اس کے لیے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پرائز بھی رکھے ہوئے یہاں پہ. پھر یہ تھا کہ بیسٹ کپل آف دا ایوننگ اوارڈ تھا ایک. اس کے بعد جناب کوئی اچھا فیملی جوک کوئی سنائے تو اس کے لیے, لیکن کیونکہ وہ سارا میں سمجھتا ہوں کہ پروگرام بہت لیٹ شروع ہوا تو اس وجہ سے میرا خیال ہے اس کو ہم اب, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ گفٹ دینا لگی کریے تو ایسا پروگرام تھا. اور ایک اور بات جو ہے نا خواتین حضرات, آپ تمام کے ٹیبلز پہ پاکستان لیگ آف یو ایس اے کی ڈائریکٹرشپ اپلیکیشن ہے. تو جیسا کہ میں نے کہا کہ وی آر این آرگنائزیشن ود اے پرپز, اور سال میں $300 ہمارے اینول ڈیوز ہے, اور $300 اینول ڈیوز میں اگر آپ اس طرح کے 5 پروگرام آپ اٹینڈ کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پروگرام ورتھ کرتا ہے. میوزک ڈنر کے ساتھ $100 پر ہے, تو آپ کے میاں بیوی کے ساتھ اگر آپ 5 تو بیسیکلی یو آر گیٹنگ $1,000 بیک. تو یہ کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہے کسی کے لیے بھی, کیونکہ ہم لوگ کافی کیلکولیشن کرتے ہیں. تو میں ایم ٹرائنگ ٹو لیٹ یو. ناظرین, ہمارے ساتھ آج پاکستانی کمیونٹی نیو یارک کا وقار اور ہماری کمیونٹی کا فخر, جس نے 3 دہائیوں سے زیادہ نیو یارک میں ہمارے ساتھ گزارے, اور آج وفاقی حکومت کا جہاں بہت سارے کارنامے, ایک کارنامہ کہ ہمارے اپنے کیپٹن شاہین بٹ صاحب جو ہیں وہ اوورسیز پنجاب کمیشن کے وائس چیئرمین ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا کارنامہ ہے پنجاب حکومت کا کہ جس نے اوورسیز پاکستانیوں کے اپنے نمائندوں کو چنا جو اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو سمجھتے ہیں. شاہین بٹ صاحب, آپ سے ایک تو یہ گزارش ہے کہ یہ کمیشن اور اوورسیز پاکستانی کے نام پہ بہت سارے لوگ کام کر رہے ہیں اور یہ دعوے دار ہیں کہ آپ کیا بتائیں گے کہ کہاں تک حقیقت ہے اور آپ کا کمیشن کہاں تک حقیقت ہے؟ دیکھیے, میں یہ بات پہلے بھی جواب دے چکا ہوں کہ 2 ادارے ہیں پاکستان میں. ایک فیڈرل لیول پہ ہے OPF جو پچھلے 40 سال سے بنا ہوا ہے, اس کا نام ہے اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن, اور دوسرا ہے OPC جو کہ قانوناً پنجاب جو گورنمنٹ ہے, پنجاب جو اسمبلی ہے اس نے انیکٹ کر کے بنایا ہے, اس کا نام ہے OPC اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب. ان 2 اداروں کے علاوہ کوئی اور میرے علم میں تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی بنا ہو, کسی پروونس سے بنایا ہو, تو میرے علم میں نہیں ہے. لیکن میرے علم میں آپ نے ایک نمبر بتایا تھا اوورسیز پاکستانیوں کے لیے, وہ ذرا جی 1112727 111279279 یہ ہمارا نمبر ہے. 24/7 آپ جب مرضی کال کریں اور اپنی کمپلین جو ہے وہ ہمیں درج کرائیں, اور اس کے اوپر آپ کو فوری طور پہ کنفرمیشن اس کی ملے گی. بہت شکریہ آپ کا, اور ایک دفعہ پھر آپ کو بہت بہت مبارک. تھینک یو. ناظرین, ہمارے ساتھ پاکستانی کاروباری بزنس شخصیت, میں سمجھتا ہوں کہ جن چند لوگوں نے یہاں پہ پاکستانی امریکن کمیونٹی میں امریکن فرنچائز میں جا کے اور حلال اس کو بنایا, ایک ایسا کارنامہ مسلمانوں کے لیے. کرمانی صاحب ہماری کمیونٹی کا ایک سینئر نام, آج آپ کی پلس کی تقریب تھی. کرمانی صاحب کیا کہیں گے؟ آپ ہمیشہ منفرد پروگرام کرتے ہیں اور آپ کی صدارت میں ہم نے دیکھا اور زیادہ پلس بڑھتی جا رہی ہے. نہیں, انشاءاللہ تعالی ان لوگ جو ہمارا جو پروسیس ہے اس کے مطابق میری کوشش تھی کہ ہم نئے سے نئے بندے لے کر آئیں. مجھے کافی دوستوں نے کہا کہ ابھی آپ رہیں ایز اے پریزیڈنٹ بینک, لوگوں کو موقع دیں, اور انشاءاللہ تعالی Plus will do very nice, bloom nicely, help people, and we're going to support Plus with the bottom of our heart, and we will do more things for the community. And آپ لوگ دیکھیں گے کہ Plus جو ہے future میں will be one of the only organization which will work for the community, for Pakistani community. Thank you very much, sir. Thank you. وہاں کا تو حصہ بنتا ہی نہیں. تو مولوی صاحب نے کہا کہ میں تمہیں قرآن سے ثابت کرتا ہوں. میں نے کہا جناب, تبت یدا بھی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ و ما کسب, مالہ و ما کسب, کہتے تو قرآن نے لکھا ہے.
तो शेख साहब हमारे समधी है, वो भी शेख है लेकिन वो बहुत अच्छे शेख है। तो एक शेख साहब कुएं में गिर गए तो लोगों ने उनको जो अहले मोहल्ला थे, गांव के जो लोग थे, वो गए, उन्होंने कहा कि शेख साहब हाथ बढ़ाओ। तो शेख साहब ने जनाब वो काफी देर हो गई तो बुजुर्ग कौन से गुजर गए, क्या हुआ, अभी इतना नगमा लगा हुआ है, कहने जी शेख साहब कोई दिख गए ने, तो कहने हाथ बढ़ाओ तो हाथ नहीं बढ़ा दे, कहते थोड़ा दिमाग खराब है। वो के गए कि शेख साहब हाथ पकड़ो, ही का नाम क्यों नहीं है। अच्छा खवातीन बात यह है कि डॉक्टर एजाज साहब से दरखास्त करूंगा, क्योंकि हमारे पास टाइम और सादिया मलक बड़ी देर से मुझे घूर के देख रही है और उनका हक भी बनता है। तो सादिया मलक हमारे पास, शी इज अ ब्यूटीफुल सिंगर, शी इज अ वंडरफुल सिंगर, तो उनसे भी गाने सुनेंगे। तो डॉक्टर एजाज साहब से हम बेसिकली पता है कि हमें कोई प्रोग्राम इस तरह ऑर्गेनाइज करना चाहिए जिसमें स्पीचेस वगैरह ना हो और एक छोटी सी गैदरिंग बेशक 150-200 बंदों की हो, तो वो विल आई प्रॉमिस यू कि वो विल डू दैट। तो उसमें हम एंजॉय करेंगे सबको। और मिल जा कहीं पे, मिल जा कहीं, मिल जा कहीं, समय से पहले, समय से पहले, मिल जा कहीं, पूरी अखियों से कभी मेरी चिट्ठियों की सुनी।